बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जाफर एक्सप्रेस से भी बड़ी प्लानिंग, एक बहुत ही खौफनाक हमला नाज़रीन दुश्मन का पाकिस्तान के बेटों ने नाकाम बना दिया है। जहां नाज़रीन तुर्बत शहर पर कब्जे का घिनौना मंसूबा, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। किस तरह से पाकिस्तानी कमांडोज ने चंद ही घंटों के अंदर तमाम तर का दहशतगर्दों को सफाया किया, इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन एक और बहुत बड़ा नमक हराम अफगानिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाला अफगान महाजरीन के नाम पर एक बहुत बड़ा कलंक आज भारत की खुफिया एजेंसी रॉ और NDS जो कि अफगानिस्तान की खुफिया एजेंसी है उनके लिए काम करने वाला और जो BLA के दहशतगर्द हैं उनकी सहूलतकारी करने वाला ये अहम दहशतगर्द नाज़रीन आज पकड़ा गया है। इसकी तमाम तर तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि मैंने आपको प्रीवियस व्लॉग के अंदर भी बताया था कि बलूचिस्तान के अंदर मुख्तलिफ जगहों पर नाके लगाकर दहशतगर्दी फैलाने की कोशिश की गई और इस कोशिश में नाज़रीन 5 जो पंजाबी मजदूर हैं उनको भी शहीद किया गया। नाज़रीन, दहशतगर्दों ने जो जाफर एक्सप्रेस से भी बड़ा हमला इस वक्त प्लान कर रखा था कि ईद से पहले वो पाकिस्तान को बदनाम करेंगे और बताएंगे कि पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी है उसके कंट्रोल में नहीं रहा। अब नाज़रीन ये जो प्लानिंग की गई थी, प्लानिंग तो ये थी कि इन्होंने मनसूबाबंदी भी बड़ी मुनज़्ज़म तरह की कर रखी थी और कहा था कि इन्होंने जो आज है मतलब मुकम्मल तौर पे कंट्रोल हासिल कर लेना है। एक तो इन्होंने नाज़रीन फौरी तौर पे शाहराहों को बंद करने की प्लानिंग की ताकि एंट्री जो है वो कहीं से ना हो सके और वहाँ पर इन्होंने आस-पास अपने दहशतगर्द जो हैं उनको डिप्लॉय कर रखा था कि हम जैसे ही सड़कों को बंद करेंगे तो उसके बाद मुख्तलिफ एरियाज़ के अंदर जो है वो उसको नो गो एरिया बना के एक तो वहाँ पे नाका लग जाएगा और दूसरा उन तमाम एरियाज़ के अंदर जो बलोच दहशतगर्द तंजीम से BLA से BLF से ताल्लुक़ रखने वाले हैं ये सारे के सारे वहाँ से फ़ौज के ऊपर अटैक करेंगे जैसे ही ये इलाके को क्लियर करने के लिए पहुँचेंगे। प्लानिंग इनकी बड़ी जो है वो सॉलिड थी और मनसूबा साजों ने तरतीब भी इसको बड़ा दिया हुआ था। लेकिन नाज़रीन पाकिस्तान के जवानों ने, पाकिस्तान के शेरों ने आनन फानन जैसे कि कुछ इत्तलात मिली हैं कि रोड्स को ब्लॉक करने की कोशिश की जा रही है। तुर्बत का इलाका जो है उसके ऊपर इन्होंने बहुत पहले स्टेटमेंट्स जारी कर दी थी और बना ली थी प्लानिंग और तमाम तर चीज़ें इन्होंने कर ली हुई थी और इसको भारतीय सोशल मीडिया के ऊपर भी कि जी जो तुर्बत शहर है वो पाकिस्तान के कंट्रोल में नहीं रहा और तुर्बत पर जो है वो BLA के दहशतगर्दों ने कब्जा कर लिया है। ये इस वक्त नाज़रीन इन्होंने बयानिया बनाया हुआ था और इसको इन्होंने जारी भी करना शुरू कर दिया, लेकिन इनको नहीं पता था कि जब पाकिस्तानी शेरों का पंजा पड़ेगा तो तब इनको समझ नहीं आएगी कि हमारे साथ हुआ क्या है। नाज़रीन, जैसे ही पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस पहुंची हैं और उन्होंने दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई शुरू की है तो विद इन नो टाइम ये आए हैं और आकर अपनी तस्वीरें बनाकर कीड़े मकोड़ों की तरह और ऐसे जो है वो भगोड़े जानवरों की तरह ये भागें और फिर कोई समझ नहीं इनको कि कौन सी इनकी लाश कहाँ पे गिर रही है, कौन जख्मी होकर कहाँ पे गिर रहा है। तो इनको बस अपनी जान बचाने की थी और फिर भागते हुए ये पहाड़ों में, गारों में छुपने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज इनका मुसलसल पीछा कर रही है। नाज़रीन, जिनको इन्होंने शहर के अंदर डिप्लॉय कर रखा था कि वहाँ पे तुमने शहरियों को यरगमाल बनाना है और इस तरह की जो प्लानिंग थी कि नाज़रीन सारी की सारी इनकी इंतहाई मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी ये भाड़ में गई है क्योंकि पाकिस्तान की जो फोर्सेज हैं जिस तरह से जाफर एक्सप्रेस के ऊपर इन्होंने अटैक करके तो इनकी तमाम तर जो मनसूबाबंदी है उसको खाक में मिला दिया था। बिल्कुल इसी तरह से अफवाज पाकिस्तान ने आज नाज़रीन तुर्बत के इलाके को दहशतगर्दों के कब्जे में जाने से महफूज कर लिया। मुकम्मल तौर पर अल्हम्दुलिल्लाह जो पूरा ज़िला है उसके ऊपर पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस का कंट्रोल है और जो दहशतगर्द प्लानिंग कर रहे थे वो सारी की सारी जो है वो प्लानिंग करने वाले भी जहन्नुम वासिल हुए हैं और नाज़रीन जो प्लानिंग का हिस्सा थे वो कुछ गिरफ्तारियाँ भी अमल में आई हैं और बाकी को पाक फौज ने जहन्नुम वासिल कर दिया। बड़ी तादाद में हलाकतें हुई हैं। तो ये नाज़रीन कुछ ताज़ा तरीन अपडेट है और इनके जो दहशतगर्द हैं नाज़रीन ये गवादर वाला जो सारा एरिया है वहाँ पर तकरीबन 11 मुकामात पर इन्होंने नाके लगाए हुए थे और उसको नो गो एरिया बनाने की कोशिश की गई थी, लेकिन वो सारी मनसूबाबंदी पाक फौज ने अल्हम्दुलिल्लाह नाकाम बना दी है। मैं सलूट पेश करता हूँ अपने वतन के बेटों को कि जो इस वक्त एक इंतहाई मुश्किल ऑपरेशन अंजाम दे रहे हैं और दुश्मन को
ان کے تمام تر ارادوں سمیت ملیہ میٹ کر رہے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی کارروائی، یعنی آپ اندازہ لگائیے کہ روزانہ کی بنیاد پہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن بھی ہو رہے ہیں اور جو بڑی سازشیں ہو رہی ہیں ان کو بھی کنٹرول کیا جا رہا ہے۔ ایک اچھی اور گڈ نیوز تو یہ ہے ناظرین کہ جو جعفر ایکسپریس ہے اس کو دوبارہ سے روانہ کر دیا گیا ہے، دوبارہ سے رواں دواں ہو چکی ہے، اور یہ دوبارہ سے اس کو رواں دواں ہونا اس بات کا جو ہے وہ اشارہ ہے کہ پاکستان کی مسلح افواج نے ان تمام علاقوں سے دہشت گردوں کا صفایا کر دیا الحمدللہ۔ اور اس کے بعد ناظرین جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ میں بار بار یہ بات کرتا ہوں کہ جو نمک حرام ہے ان کا پاکستان میں رہنا بالکل بھی قابل قبول نہیں ہے۔ آج ایک بار پھر انہوں نے افغانستان نے بھی رابطہ کیا، اور جو کے پی کے اور ادھر ادھر ان کے جو سہولت کار ہیں، اہم ترین سیاسی رہنما، انہوں نے حکومت پاکستان یعنی وفاق سے رابطہ کر کے کہا جی کہ توسیع کی جائے افغان مہاجرین کے واپسی کے حوالے سے، لیکن عظیم حکومت پاکستان اور سیکیورٹی فورسز نے مکمل طور پہ انکار کر دیا۔ یعنی فیصلہ تو حکومت کا ہی ہوتا ہے، لیکن سیکیورٹی فورسز کو احکامات دیے گئے ہیں کہ کوئی رعایت نہیں کرنی، سارے کے سارے جو ہیں ان کو 31 مارچ سے پہلے جو ہے وہ اکٹھا کریں اور اس کے بعد ان کو نکال باہر کریں۔ ناظرین آج ایک بڑی کامیابی ملی ہے، ایک جو خفیہ ایجنسیاں ہیں انہوں نے کارروائی کی ہے جس میں عثمان نامی ایک دہشت گرد کمانڈر اور بھارت کی خفیہ ایجنسی را اور اس کے بعد NDS کی سہولت کاری کرنے والا پکڑا گیا ہے۔ ناظرین یہ بڑا غیر معمولی اور اہم ترین واقعہ ہے۔ تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین معاملات ہیں کیونکہ یہ جو پاکستان کی مسلح افواج کی جانب سے واضح طور پہ احکامات دیے گئے ہیں کہ کوئی بھی بندہ خاص طور پہ جو پاکستان کے خلاف افغان مہاجرین میں سے کوئی بھی جو دہشت گردوں کی سہولت کاری کرتا ہوا دکھائی دے، جاسوسی کرتا ہوا دکھائی دے، تو اس کے خلاف سخت ترین ایکشن لیا جائے۔ اب ناظرین جس دہشت گرد کو پکڑا گیا ہے یہ ناظرین پہلے بھارت کی یہ افغانستان کی خفیہ ایجنسی NDS کے لیے کام کر رہا تھا اور ابھی بھی افغانستان کی خفیہ ایجنسی کے ساتھ ان ٹچ ہے، اور اس کے بعد جو بھارت کی خفیہ ایجنسی را ہے اس کے لیے کام کر رہا ہے اور BLA کی سہولت کاری کرتا ہے۔ دن کے وقت یہ موبائل شاپ چلاتا تھا اور اس کے بعد ناظرین رات کے وقت اس کا کام ہوتا تھا کہ یہ جو BLA ہے اس کے تمام تر انفارمیشن وہ مہیا کرتا تھا، اور پنجاب سے کون کہاں کہاں پہ موو کر رہے ہیں، کس طرح سے اس وقت جو ہے وہ چیزیں موو آن ہو رہی ہیں، تو یہ مکمل طور پہ تفصیلات جو ہے وہ BLA کے ساتھ شیئر کرتا تھا، یعنی انٹیلیجنس شیئرنگ کرتا تھا۔ تو اس کو آج ناظرین اس کی دکان سے جا کر جو سیکیورٹی ادارے ہیں انہوں نے گرفتار کیا ہے۔ اس کے بارے میں انکشاف ہوا ہے ناظرین کہ اس کا جو فادر تھا عثمان کا، یہ کئی سال پہلے یعنی جب پاکستان کے اندر یہ مہاجرین کا ریلا آیا ہے تو اس وقت اس میں افغانستان سے بھاگ کر جان بچا کر جب سوویت ٹینک جو ہے ان کے اوپر بمباری کر رہے تھے تو پاکستان نے ان کے لیے ایک محبت کا مظاہرہ کیا، اپنے دل اور دروازے ان کے لیے کھولے اور کہا کہ آئیں آپ ہمارے بھائی ہیں۔ تو یہ پاکستان آئے اور اس کے بعد یہ نمک حرام پیدا ہوئے، اور پیدا ہونے کے بعد یہ پاکستان کے ہی جڑیں کاٹنا شروع ہو گئے۔ ناظرین ان کی جبلت کے اندر نمک حرامی ہے، ان کی جبلت کے اندر ہی ان کی سرشت کے اندر ہی پاکستان کے خلاف نفرت پائی گئی ہے، تو اب یہ اس کا اظہار کر رہے ہیں۔ آج ناظرین اس کو پکڑ لیا گیا ہے، CCTV فوٹیج جو ہے وہ جاری کی گئی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طرح سے یہ جو عثمان ہے بڑے آرام سے ایک عام شہری کی طرح بیٹھا ہوا تھا اور اپنی دکانداری چلا رہا تھا، لیکن عرصہ دراز سے ناظرین یہ دہشت گردوں کی سہولت کاری کر رہا تھا اور جو بھارت کی خفیہ ایجنسی ہے اس کی جاسوسی کر رہا تھا۔ اب وہ انجام کو پہنچا اور پکڑا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی منسلک کچھ اور تازہ ترین ناظرین اپڈیٹس آ رہی ہیں انشاءاللہ۔ یہ سارے کے سارے نمک حرام جو پاکستان کو مطلوب ہیں یہ پکڑے بھی جائیں گے، اور جو 31 مارچ ہے اس کے بعد کسی قسم کا کوئی بھی ایک ایکسٹرا دن دینے کا فیصلہ نہیں کیا گیا، اور کہا گیا 31 مارچ کے بعد جو ہوگا پھر ڈنڈے کے ذریعے ان کو ہانک کے بھیجا جائے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔